जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, तुर्की के डिफेंस एंड फॉरेन मिनिस्टर्स जो हैं वो पाकिस्तान आ गए हैं। ये बड़ी एक आप समझ लें कि मैंने पहली दफ़ा ये देखा है कि तुर्की के डिफेंस एंड फॉरेन मिनिस्टर्स इकट्ठे पाकिस्तान आए हों। दिस इज़ फर्स्ट टाइम, एटलीस्ट मैं इसको फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ। आते होंगे पहले भी, आई डोंट नो, लेकिन दिस इज़ समथिंग। or many people are thinking in the region, particularly in India, what is the hidden agenda, what's going on in Islamabad. Is there any military alliance in the motion? Is there any bilateral considerations are there? you know Turkey and Pakistan has been seen in India as a adversary, so it was अब इंडिया ये कह रहा है कि हमें 3 फ्रंट वॉर 4 फ्रंट वॉर की बातें चल रही हैं ना, तो 2 फ्रंट से 4 फ्रंट पे इंडिया चला गया। तो तुर्की इज दैट। और अभी जंग खत्म हुई है भारत इंडिया और पाकिस्तान की, एंड देन 2 दफा ट्वाइस ट्वाइस इंडिया पाकिस्तान की जो लीडरशिप है उसकी 3 दफा बल्कि अभी ईसीए पे मुलाकात हुई। उससे पहले वो तुर्की गए शुक्रिया करने, फिर उससे पहले अजरबैजान में मुलाकात हुई, तो उससे पहले ओआईसी की मुलाकातें, 4 मुलाकातें हो चुकी हैं तुर्की की लीडरशिप के साथ। ये 5वीं है। जस्ट इन डेज दिनों के अंदर, ये समझे दिनों के अंदर ये मुलाकातें हो रही हैं। एक महीने के अंदर 4 4 मुलाकातें पाकिस्तान और तुर्की की हो रही हैं। हो क्या रहा है? दैट्स अ क्वेश्चन। क्या कोई नया पावर ब्लॉक इमर्ज कर रहा है? क्या कोई भारत और पाकिस्तान की ये जो चली है लड़ाई सारी, इसको देखते हुए what's going on? ये एक सवाल है जिसको मैं समझता हूँ कि that is much in consideration। और इसके ऊपर बड़ी बहस हो रही है, डिस्कशन हो रही है इन डिफरेंट कैपिटल्स। पर्टिकुलरली जारी बात है इंडिया के अंदर भी इसमें हो रही है। आपको पता है ना कि इंडिया तो इस चीज़ को समझता है कि भाई तुर्की अब वो मुल्क है, तुर्की के तो ड्रोन्स उड़ाने के वाले ही पाकिस्तान आए हुए थे। ये इंडिया का इल्ज़ाम है। जारी बात है ऐसे थोड़ा ही हो सकता है कि तुर्की के, लेकिन आई नो अ पर्सन, मैं एक बंदे को ऐसे जानता हूँ। आई मेट हिम इन वन ऑफ ये जो वीडियोस चल रही हैं उसमें, आई विल नॉट नेम डेफिनेटली। उसने मुझे बताया कि सम ऑफ द कार्गो जहाज जो उस वक्त आ रहे थे तुर्की से पाकिस्तान, तो उसने कहा कि ये सवाल उठा जंग के दौरान कि ये कार्गो जहाज़ों को आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। तो वहाँ पे ये बहस हुई और बात हुई कि पूछा गया, सारी बात है पाकिस्तान की और तुर्की के यहाँ पे जो लोग हैं उनसे, कि इनको भेजें या ना भेजें। तो फैसला ये हुआ कि इनको भेजें। वो कह रहा है कोई इसी चीज़ तो नहीं थी, लेकिन वी टुक अ डिसीजन कि हमें इनको नहीं रोकना चाहिए। जब बाकी कमर्शियल फ्लाइट्स मिस ठीक हैं तो ये तो कराची लैंड कर सकते हैं, ठीक है। तो तुर्की के ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ आपको पता है थोड़े डिफरेंट नेचर के हैं। और ये चीज़, सो तुर्की क्या करने जा रहा है, मीठी मीठी बातों के पीछे क्या होने वाला है, ये एक सवाल है। और जारी बात है इसको इंडिया के अंदर बड़े सीरियसली देखा जाएगा। देखें, ये थोड़ा सा जारी बात है, आपको वो करना पड़ता है, ये समझना देखना पड़ता है कि ये चक्कर है क्या। क्योंकि भारत, जारी बात है तो हमारे नेबरिंग कंट्री, लेकिन हमने भी बस वो, और इंडिया ने भी एक इस तरह की वो सिचुएशन पैदा कर दी हुई है कि अब बस लड़ाई लड़ाई और हर वक्त और इसी चीज़ में वक्त गुजर रहा है, विच इज़ वेरी अनफेयर। मेरा ख्याल है लीडरशिप को सामने आना चाहिए, बातें करनी चाहिए, एक दूसरे से इंगेज करें यार। हम तो हमेशा ये कहेंगे इंडिया बड़ा मुल्क है, उसको चाहिए आगे लगे, ताल्लुकात को बेहतर करे। अब देखिए ना, अब तो इंडिया जो है वो जाके ग्रीस को जब वेपन्स दे रहा है, इंडिया जाके ग्रीस को वेपन्स दे रहा है। अब आप इसी से अंदाजा लगा लें, कहाँ ग्रीस, कहाँ इंडिया और कहाँ ये सारा कुछ। समझ रहे हैं बात को? कहाँ ग्रीस, कहाँ इंडिया, कहाँ सारा कुछ। मतलब ये कुछ छोटी बात थोड़ी है। वो ग्रीस है उधर, लेकिन इंडिया कहता है भाई मैंने वेपन देने हैं क्योंकि मेरी तुर्की से लड़ाई हो गई है। समझ रहे हैं आप बात को? सो ये चीज़ जो है दैट गिव्स अस अ मैसेज
کہ دیر از اے لاٹ وچ از گوئنگ آن. لیکن ایک چیز ماننا پڑے گا بھائی، ترکی نے سٹینڈ لیا. ہم تھوڑے سے پریشان تھے لاسٹ ٹائم جب ترکیے کی لیڈرشپ نے اگر آپ کو یاد ہو تو یو این میں کشمیر کا ذکر نہیں کیا تھا. اف یو ریمبر ون تھنگ. سیکنڈلی دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ اس وقت وہ ذکر نہیں کیا تھا، اور دوسرا یہ تھا کہ ترکی وانٹس ٹو بی دا پارٹ آف دا برکس. ٹھیک ہے، تو وہ بھی ایک چیز ہمیں لگی کہ شاید یہ ایک وہ فیکٹر ہے دیٹ از دیر، کہ شاید اس کو اس انداز سے دیکھا جا رہا ہے کہ یو نو دیٹ از کہ ایک یہ اس طرح کا وہ فیکٹر تو نہیں ہے کہ برکس میں ممبرشپ کے لیے انڈیا کی سپورٹ چاہیے. سو میرا نہیں خیال دیٹ مے بی دا ریزن. میرا خیال یہ ہے کہ اب سچویشن جو ہے نا وہ ایک ڈفرینٹ بال گیم میں آ چکی ہوئی ہے. چیزیں تھوڑی ڈفرینٹ، سینیریو ڈفرینٹ ہے. اب پاکستان اور ترکی تھنکنگ ان اے بگر فریم ورک میں. میرا خیال ہے پاکستان، ترکی اینڈ سینٹرل ایشیا، یہ کچھ نیا بلاک بن رہا ہے. دیر از اے پاسبلٹی. کیا بلاک بن رہا ہے مجھے نہیں پتا، میں اس میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انٹو دا ڈیٹیلز آف آل دیٹ، بٹ یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ بلاک بن رہا ہے. اور یہ جو نیشنل سیکیورٹی ریزنز ہیں، اصل میں تو پاکستان کو اکنامک بلاک بنانا چاہیے. میں کافی دیر سے یہ چیز سوچتا تھا. میں کہہ رہا تھا یار یہ کیا لوگ ہیں، اکانومی بات کریں، سینٹرل ایشیا میں کیا دے رہا ہے، اور ہم پہنچ نہیں پاتے تھے سینٹرل ایشیا بیکاز آف افغانستان. لیکن اب میرا خیال ہے کہ سینٹرل ایشیا ریمین دی اونلی لنک، اسٹرانگ اسٹیبل لنک. مجھے یاد ہے اکثر جو انڈیا کی سینٹرل ایشیا کے ساتھ بھی جو ہوتی ہے اس میں انڈیا آذربائیجان کو نہیں انوائٹ کرتا. ٹھیک ہے نا جی، وہ نہیں انوائٹ کرتا، اور اس کی وجہ ایک ہی ہے کہ ہم کیوں انوائٹ کریں بھائی اس کو، یہ پاکستان کا دوست ہے. اور ناٹ جسٹ فار اس، وہ آرمینیا کے لیے بھی انوائٹ نہیں کرتے. ٹھیک ہے نا جی. سو دیٹ از امپورٹنٹ تھنگ. That's what I see this in that way. But let's see ہمیں اس میں کیا what we can do, what we see, what we realize. But اس چیز کو تو میں بڑے اچھے سے سمجھتا ہوں کہ یا اس چیز کو تو میں ریئلائز کرتا ہوں بہت اچھے سے کہ کسی نہ کسی طریقے ایک لارجر پکچر ترکی اور پاکستان کے بیچ میں کرافٹ ہو رہی ہے. اور یاد رکھیں ترکی از اے بگر، بڑی ڈیفنس مارکیٹ ہے، نیٹو پارٹنر ہے، پاکستان کے بہت قریب ہے. لیکن پاکستان اینڈ ترکی ویری اسمارٹ وین اٹ کمز ٹو امریکن فارن پالیسی اینڈ مڈل ایسٹ. اینڈ جہاں پہ ترکی اور مڈل ایسٹ کے درمیان ٹائی آتی ہے، ہم کئی دفعہ مڈل ایسٹ کے ساتھ بھی چلے جاتے ہوتے ہیں. ہم ترکی کو چھوڑ بھی دیتے ہیں. ہم ہر دفعہ یہ نہیں ہے کہ ہمارے بڑے اچھے تعلقات. یہ جو دبئی پویلین والا فیصلہ ہوا تھا تو ہمارا ووٹ دبئی کو پڑا تھا، ناٹ ٹو ترکی. یاد رکھیے گا یہ بات، میں آپ کو بڑی اہم بات بتا رہا ہوں. یہ جو دبئی پویلین ہوا تھا نا، ویژن 2030 وہ جو ہوا تھا، اس کے حوالے سے میں جو بات کر رہا ہوں. بہرحال اینی ہاؤ دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا نکلتا ہے. آج شام تک وہ بھی پتہ چل جائے گا. کہیں نہ کہیں سے میں کوشش کروں گا تو خبر نکالنے کی. میرے کوئی دوست ان لیڈرشپ کے دائیں بائیں کھڑے ہوتے ہیں، یا ٹیبل کے نیچے کوئی بندہ بیٹھا ہوگا، یا کچھ اس طرح کا ضرور ہوگا، دیوار سے کان لگا کے یا دروازے کے تھوڑا سا باہر یا اندر کھڑا ہوگا، تو پوچھ لیں گے کہ کیا وہاں پہ باتیں ہوئی، کیا ڈسکشن.